सुप्रीम कोर्ट ने जनवरी में तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीना। बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि बड़ा ज़बरदस्त ये फैसला है, चीफ जस्टिस का बड़ा ज़बरदस्त ये फैसला है। उन्होंने बाकायदा ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि काजी फायज़ ईसा साहब ने ये रिवायत तोड़ी है कि वो सियासी फैसले नहीं देंगे। अगर वो सियासी फैसला नहीं था तो आज जो मखसूस नशिस्तों का फैसला आया, ऑल्दो उसमें चीफ जस्टिस साहब ने तहरीक इंसाफ को एक सियासी जमात एक्सेप्ट किया। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात है। मैं इसका जवाब सुन ले ना, तो ये फिर सियासी फैसला कैसे हो गया? जी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। जितनी वजाहत के साथ आपने सवाल पूछा है उतनी वजाहत से मुझे जवाब भी देने दीजिएगा। जी प्लीज। देखिए, दो कॉन्टेक्स्ट को समझें। एक कॉन्टेक्स्ट है तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान लेने का। वो फैसला, वो रिवायत पिछले 3 साल से चली आ रही थी। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जिनके मेंबरान का चीफ इलेक्शन कमीशन का तैनाती इमरान खान साहब ने की थी, उनके दौर में वो केसेस चले आ रहे थे जिसके तहत इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जो कि एक आईनी इदारा है, जिस तरह मेरे लिए अदालत का एहतराम वाजिब है, उसी तरीके से मेरे लिए हुकूमत का, इलेक्शन कमीशन का, पार्लियामान का एहतराम भी वाजिब है हम सब के लिए, क्योंकि तमाम ये आईनी इदारे हैं। वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक सियासी जमात से सवाल पूछता है कि आपके मेंबर ने ये सवाल उठाया है कि आपने अपना इलेक्शन कैसे कराया। वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आपसे सवाल पूछता है कि ये बताइए कि आपकी फंडिंग कहाँ से हो रही है। वो सियासी जमात बजाय इसके कि उन सवालात का इलेक्शन कमीशन के सामने जवाब देती, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार बार गई और उसने स्टे ऑर्डर लेने की कोशिश की, स्टे ऑर्डर हासिल किया और आखिर में वो मामला 2023 तक आन पहुंचा या 2024 तक आन पहुंचा। अगर उस मामले को 2018-19 में तहरीक इंसाफ कानून के मुताबिक हल कर लेती कि जी जो इलेक्शन कमीशन सवाल पूछ रही है उन सवालात का जवाब दे दें और फैसला आ जाता, तो मैं समझता हूँ इतनी बड़ी कंट्रोवर्सी क्रिएट नहीं होती। लेकिन हुआ क्या, इलेक्शन कमीशन काम करने की कोशिश कर रही थी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फैसले आ रहे थे। इलेक्शन कमीशन नोटिस देती थी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फैसले आते थे। हुकूमत पीपल्स पार्टी की नहीं थी, हुकूमत नून लीग की नहीं थी, हुकूमत उस जमाने में इमरान खान साहब की थी, पीटीआई की थी। तो नतीजा ये हुआ कि उस आईनी कानूनी प्रोसेस के अंदर एक मुअज़्ज़ज़ अदालत ने बार बार इंटरवीन किया। नतीजा ये हुआ, प्रोसेस डिले हुआ और आप 2024 में आ गए। अब वो तो सारा हो गया ना, वो उनसे बल्ला छीन लिया के ऊपर। एक मिनट जी शादिया, एक मिनट शादिया, लेट मी एक्सप्लेन प्लीज। जी मुझे पता है मैं ऐसी बातें कर रहा हूं जो शायद कंट्रोवर्शियल हो, नहीं प्लीज आप करें, लेकिन मैं समझता हूं कहीं ना सवालात भी करना चाहती हूं, सच बोलना चाहिए लाइव टेलीविजन पे। जी मैं जवाब आपको दे दूं। देखें, हमारा पॉइंट ऑफ व्यू बहुत एहतराम के साथ जो सुप्रीम कोर्ट का ये मेजॉरिटी वर्डिक्ट आया है, उसमें सवाल ये है कि आप बताइए कि क्या सुप्रीम कोर्ट कानून को खत्म कर सकती है? हाँ, कर सकती है। लेकिन क्या सुप्रीम कोर्ट कानून को अमेंड कर सकती है? नहीं, वो अमेंड नहीं कर सकती। बिल्कुल। सुप्रीम कोर्ट आइन को डिक्लेयर कर सकती है कि फलां शिक उसकी मुतसादिम है किसी उसूल से, लेकिन आइन पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आइन की किसी शिक को अमेंड नहीं कर सकती है। ये इख्तियार पार्लियामान का है। तो अगर पार्लियामान ये कहता है कि 3 दिन के अंदर सियासी जमात को फैसला करना है, तो फिर मैं ये समझता हूं बहैसियत जज मेरे पास ये राइट नहीं है कि मैं उस 3 दिन के लफ्ज को तब्दील करके 15 दिन लिख दूं। मुर्तजा वहाब साहब, टाइमिंग पर देखें ना, टाइमिंग पर सवालात उठ रहे हैं, मखसूस नशिस्तों का फैसला आता है, ये हम कैसा प्रेसिडेंट सेट करने जा रहे हैं कि कल को किसी की भी हुकूमत हो, उन्हें सुप्रीम कोर्ट के फैसले अच्छे ना लगे और वो उसके खिलाफ जो है वो अपनी मर्जी के कानून साजी कर ले और फिर कहें ये पार्लियामेंट का काम है। सर, टाइमिंग पर सवालात उठ रहे हैं। शादिया, एक मिनट शादिया, देखिए आपको फैसला करना पड़ेगा कि ताकत का सरचश्मा अवाम है या जज साहिबान है। मैं बड़े एहतराम के साथ ये कह रहा हूं, मैंने जो आईने पाकिस्तान का मुताला किया है, ताकत का सरचश्मा पाकिस्तान की अवाम है। आइन ये कहता है कि 3 आपके इदारे हैं, पार्लियामान है, आपका एग्जीक्यूटिव है, आपकी मुअज़्ज़ज़ अदालत है। ये तीनों इक्वली इंपॉर्टेंट इदारे हैं, इन तीनों का अपना दायरा कार लिखा हुआ है। हुकूमत या पार्लियामान अदालत के काम में इंटरवीन नहीं कर सकती और अदालत जो है वो हुकूमत या पार्लियामान के काम में इंटरवीन नहीं कर सकती। पार्लियामान का ये काम है कि वो लेजिस्लेट करे,
اس کو لیجسلیٹ کرنے دیں. اگر وہ لیجسلیشن قانون کے منافی ہے, آئین کے منافی ہے, تو آپ فیصلہ کر دیں کہ وہ غلط فیصلہ ہے, لیکن آپ پارلیمان کو یہ فیصلہ سازی کرنے سے روک نہیں سکتے. نمبر 1, یہ میرا بنیادی عمل درآمد بھی کر لینا. سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد تو کرنا ضروری ہے یا نہیں؟ عمل درآمد کریں, بعد میں جیسی مرضی لیجسلیشن کریں, کون روک رہا ہے؟ آرٹیکل 189 کہتا ہے کہ سپریم کورٹ کے عدالت کے فیصلے کو امپلیمنٹ کرنا یہ ہر ادارے کا بنیادی فرض ہے. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے, اس کو میں ڈسپیوٹ نہیں کر رہا. لیکن آئین پاکستان یہ اجازت دیتا ہے کہ کسی فریق کو اگر کسی فیصلے پر اعتراض ہے تو وہ اس کی اپیل فائل کر سکتا ہے یا نظر ثانی کی درخواست کر سکتا ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ عدالت کا کوئی فیصلہ درست نہیں ہے تو پارلیمان کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ قانون سازی کر سکتا ہے کسی قانون کو واضح کرنے کے لیے. میں سمجھتا ہوں اس کو ہمیں دل کو بڑا کر کے چیزوں کو ایکسیپٹ کرنے کی ضرورت ہے, اپنے اپنے ڈومین میں کام کرنے کی ضرورت ہے. میں بالکل یہ کہنا چاہوں گا کہ حکومت کا کوئی کام نہیں ہے کہ عدالتی معاملات میں انٹروین کرے, اور عدالت کا کوئی کام نہیں ہے کہ حکومتی معاملات میں انٹروین کرے. ہر ادارہ اپنی حدود و قیود میں کام کرے گا تو یقین جانیں. بڑی اچھی بات کی آپ نے, بڑی زبردست بات کی آپ نے. آپ کی بات سے کوئی انکاری ہے ہی نہیں, کوئی دو رائے ہے نہیں. ہر ادارے کو اپنی لمٹ میں رہ کر, اپنی حدود و قیود میں رہ کر کام کرنا چاہیے. لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے اس ملک میں شادیہ. انفارچونیٹلی ایسا ہوتا نہیں ہے. تو مخصوص نشستوں کا جو فیصلہ ہے اس کو کس نے امپلیمنٹ کروانا ہے؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے. تو یہی تو بات ہے کہ کیوں نہیں ہو رہا الیکشن کمیشن امپلیمنٹیشن. آف پاکستان ایک آزاد شادیہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک آزاد خود مختار ادارہ ہے جس کو آئین پاکستان نے کریٹ کیا ہے. وہی آئین جو معزز عدالت کو کریٹ کرتا ہے نا, وہی آئین الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کریٹ کرتا ہے. جو سیکیورٹی آف ٹینیور ایک معزز جج صاحب کو ہے, وہی سیکیورٹی آف ٹینیور الیکشن کمیشن کے چیف کو اور ممبران کو ہے. وہی سیکیورٹی اور ٹینیور تو بدلنا چاہ رہے ہیں. یہی تو مسئلہ ہے. بڑا اچھے مدعے کو پکڑا ہے آپ نے کہ مخصوص نشستوں کا جھگڑا ہے اس لیے کہ جو 2/3 ایک ملی ہوئی تھی, اس فیصلے کے بعد وہ 2/3 ہاتھ سے جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے, جس کی وجہ سے یہ الیکشن ایکٹ ترمیم کرنے پر حکومت جو ہے وہ مجبور ہوئی ہے. جو ایک جوڈیشل پیکیج تیار کیا ہوا تھا اس میں پانی پھرتا ہوا نظر آ رہا ہے. جی شادیہ, مجھے یہ نہیں پتا کہ کون سا جوڈیشل پیکیج تیار ہوا ہے. میں اس کا حصہ نہیں ہوں, میرے پاس کوئی کانکریٹ انفارمیشن نہیں ہے. جو میں نے وزیر قانون صاحب کی ٹی وی پر گفتگو سنی ہے انہوں نے تو کچھ اور بات کی ہے. لیکن ہاں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اصلاحات تو ہمارے نظام میں آنے کی ضرورت ہے. یہ موجودہ نظام نہیں چل پا رہا. اس نظام کے اندر اتنی فرکشن کریٹ ہو گئی ہے کہ ہر کوئی ایک دوسرے سے, مطلب ہمارے اندر اتنی بردباری شاید نہیں رہی ہے کہ ہم ایک دوسرے کو ٹالریٹ کر سکیں. تو کہیں نہ کہیں ہمیں ایک بیلنس کریٹ کرنے کی ضرورت ہے, اور اس کے اندر ہر ادارے کو اپنا اپنا کام کرنے کی ضرورت ہے. تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. مجھے آپ بتائیے نا کہ جو کام, شادیہ صرف ایک چیز, پرائم منسٹر آف پاکستان آج شہباز شریف صاحب ہیں, کل کو بلاول صاحب ہوں گے, نواز شریف صاحب ہوں گے, عمران خان صاحب ہوں گے, شادیہ ہوں گی, کوئی بھی ہوگا, وہ لوگوں کا ووٹ لے کر آتا ہے. اس ایک فرد واحد کو یہ حق حاصل نہیں ہے, یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ وہ قانون کو تبدیل کر دے یا وہ آئین کو تبدیل کر دے. میں سوال ناظرین کے سامنے چھوڑ کے جاتا ہوں کہ اگر ڈیولی الیکٹڈ پرائم منسٹر کے پاس, اسپیکر آف دا نیشنل اسمبلی کے پاس, چیئرمین آف دا سینٹ کے پاس, صدر مملکت کے پاس یہ اختیار نہیں ہے, تو کسی جج صاحب کے پاس یہ کیسے اختیار ہو سکتا ہے کہ وہ آئین کو اور قانون کو تشریح کے نام پہ تبدیل کر دے؟ صحیح.